अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं जनाब। तो आज हम अपनी उर्दू की क्लास में मौजूद हैं और आज इस उर्दू की क्लास में हम क्या काम करने वाले हैं। आज हम और एक चीज़ नई सीखेंगे। पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आपने अपना पिछला काम मुकम्मल किया, अपनी टीचर को दिखाया था, उनसे बात की थी अपने काम के बारे में। मुझे उम्मीद है आप सब अपना काम साथ साथ मुकम्मल करते हैं। अच्छे बच्चे हैं सब। अच्छा जी, हम क्या काम कर रहे थे ज़रा जल्दी से बताइए। हम क्या कर रहे थे? हम तख्लीकी लिखाई की मश्क पर थे, जो कि आपके सबक नंबर 1 से है, दुआ जिसका नाम है। ठीक है ना, हम इसी मश्क पे आजकल काम कर रहे थे। आज हम इस मश्क में मज़ीद एक चीज़, तख्लीकी लिखाई में एक नई चीज़ सीखेंगे। वो भी बहुत मज़ेदार सा काम है। आपने क्या किया था? हमने करना क्या था? हमने एक नज़म लिखनी थी। ऐसे ही था, बिल्कुल ठीक। और उस नज़म को लिखने के लिए हमें जहन में रखना था क्या? रदीफ़ का इस्तेमाल। और रदीफ़ क्या था, याद है आपको? रदीफ़ क्या चीज़ होती है, किसे कहते हैं रदीफ़? जब नज़म में के शेर के हर दूसरे मिसरे का आखिरी लफ्ज़ एक ही जैसा हो, वो लफ्ज़ रदीफ़ कहलाता है, जैसा आपकी सबक नंबर 1 की दुआ में मौजूद है। इसी चीज़ को सामने रखते हुए हमने भी अपना काम शुरू किया था कि हमने भी नज़म लिखनी है। और हमने अपनी नज़म का उन्वान क्या रखा था? हमने अपनी नज़म का उन्वान रखा था स्कूल। बिल्कुल ठीक। और हमने नज़म लिखने में सबसे पहला काम क्या किया था कि हमने सबसे पहले कुछ अल्फाज इकट्ठे किए थे जिनका ताल्लुक़ स्कूल से हो। ऐसे ही था। और आपने उसका खाका भी बनाया था। और फिर हमने उन अल्फाज की मदद से मिसरे बनाए थे, शेर मुकम्मल किए थे। हमसे यहाँ कहा गया है कि हमें एक नज़म लिखनी है जो 4 अशार पर मुश्तमिल हो। और फिर हमने उन अल्फाज की मदद से अशार भी बनाए थे। कितनी आसानी से हमने अशार लिख लिए थे, याद है ना आपको? हाँ जी। अच्छा, फिर मैंने आपसे कहा था कि एक काम आपको दे रही हूँ कि आप इन अशार की तरतीब सोच के रखिएगा कि क्या हो सकता है, कौन सा शेर पहले होना चाहिए, क्या अच्छा लग रहा है सुनने में, कौन सा शेर दूसरे नंबर पर होना चाहिए, कौन सा शेर तीसरे नंबर पे, कौन सा शेर चौथे नंबर पे। ये बात हमने की थी। तो आपने किया ये काम, करके रखा है। अरे वाह, शाबाश भाई। तो जनाब, अब मैंने भी सोचा कि चले मैं भी आपके साथ एक तरतीब शेयर करती हूँ कि मुझे क्या लगता है या क्या हो सकता है। देखें, हो सकता है ये तरतीब वैसी ही हो जैसे आपने बनाई है। हो सकता है ना ऐसा? चलें ठीक है। हम सबसे पहले ये काम करते हैं कि जो अशार हमने बनाए थे एक दफ़ा उन अशार को पढ़ लेते हैं। आपके पास मौजूद है वो? चलें हम पढ़ते हैं। हमने क्या क्या अशार बनाए थे? रोज़ स्कूल को जाएंगे, सीख के कुछ हम आएंगे। वाह भाई, ये हमने बनाया था। अच्छा, और क्या शेर बनाया था? और हमने बनाया था मिलकर अच्छे बच्चों से नए दोस्त हम बनाएंगे। वाह भाई। और हमने क्या शेर बनाया था? और हमने एक शेर बनाया था शौक़, मेहनत और अज़म के साथ इल्म की शमा जलाएंगे। वाह भाई, बहुत खूबसूरत शेर बना लिए थे हमने। अच्छा जी, और इसके अलावा क्या शेर बनाया था हमने? हमने ये शेर भी लिखा था किताबें बस्ता साथ में लेकर क्या खूब सब सीखते जाएंगे। वाह भाई, बहुत अच्छा इस्तेमाल किया था हमने उन अल्फाज का अपने अशार में। अच्छा, एक शेर और था जो हमने बनाया था। वो क्या था भाई? पढ़ाई के साथ खेल भी, सेहत भी यूँ बढ़ाएंगे। इस तरह से हमने ये अशार मुकम्मल किए थे। अब आज हम इनकी तरतीब सोचते हैं कि कौन सा शेर पहले नंबर पे अच्छा लगेगा, कौन सा शेर दूसरे नंबर पर होना चाहिए, कौन सा शेर फिर तीसरे नंबर पर होना चाहिए, फिर कौन सा शेर चौथे नंबर पर होना चाहिए। तो चले ये सोचते हैं। अच्छा जी, मैंने जब देखा इस नज़म को तो मुझे ऐसा लगा, आप भी बताइएगा, आप भी ज़रूर लिखिएगा अपनी कॉपीज़ में। मुझे ऐसा लगा कि इसका सबसे पहला शेर तो यही ठीक है। रोज़ स्कूल को जाएंगे,
سیکھ کے کچھ ہم آئیں گے۔ پہلا شعر ہم یہی رکھتے ہیں، ٹھیک، کیونکہ اس میں اسکول کا ذکر ہے تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہاں جی ہماری نظم اسکول کے بارے میں ہے، تو پہلا شعر ہم یہی رکھتے ہیں۔ اب سوچنا ہے کہ دوسرے نمبر پہ کون سا شعر ہونا چاہیے، کیا ترتیب بننی چاہیے۔ تو مجھے ایسا لگا کہ ہمارا دوسرا شعر یہ ہونا چاہیے، کتابیں بستہ ساتھ میں لے کر کیا خوب سب سیکھتے جائیں گے۔ ہاں جی، کیونکہ پہلے ہم نے اسکول کا ذکر کیا، تو اسکول کے بعد ہم لے کے کیا گئے تھے اسکول میں، کتابیں اور بستہ، تو دوسرے شعر میں ہم نے اس کا ذکر کر دیا، ٹھیک ہے، تو یہ ترتیب لگ رہی ہے کچھ، ٹھیک ہے نا جی۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں اپنے تیسرے شعر پہ کہ تیسرے نمبر پہ کیا ہونا چاہیے۔ تو مجھے ایسا لگا کہ تیسرے نمبر پر مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اچھا لگے گا شعر، مل کر اچھے بچوں سے نئے دوست ہم بنائیں گے۔ یہ بھی بہت مزیدار سا شعر ہے، کیونکہ ہم بہت سے نئے دوست بناتے ہیں اسکول میں اور سب اچھے بچے ہوتے ہیں، اچھے اچھے دوست بنانے چاہیے، ہے نا جی۔ تو مجھے ایسا لگا کہ یہ تیسرے نمبر پر شعر اچھا لگے گا، تو ہم نے اس کی ترتیب ایسے رکھ لیتے ہیں۔ اچھا، اب بچا چوتھا نمبر کہ چوتھا شعر ہمارا کیا ہونا چاہیے۔ تو جو ہمارے پاس اشعار بچے ہیں، مجھے اس میں سے یہ شعر بہت پسند آیا، تو میں نے سوچا کہ اسے ہم چوتھے نمبر پہ رکھتے ہیں۔ وہ کون سا ہے بھلا؟ وہ ہے، شوق محنت اور عزم کے ساتھ علم کی شمع ہم جلائیں گے۔ خوبصورت شعر لگ رہا ہے، تو مجھے تو بھائی یہ اشعار لگے کہ ان کی یہ ترتیب ہونی چاہیے۔ اب آپ کے پاس کیا ترتیب تھی؟ مجھے لگتا ہے ایک ہی جیسی ہوگی تقریباً، ہے نا، کہ ان ترتیب سے جب ہم ان 4 اشعار کو لکھیں گے تو ہماری ایک خوبصورت سی نظم اسکول پہ مکمل ہو جائے گی۔ تو جلدی سے انہیں ایک دفعہ ہم ترتیب میں پڑھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ کس ترتیب سے اب ہم نے اس نظم کو مکمل کیا ہے، یعنی یہ 4 اشعار مکمل کیے ہیں۔ تو جلدی سے ذرا میرے ساتھ ایک دفعہ پڑھیے۔ روز اسکول کو جائیں گے، سیکھ کے کچھ ہم آئیں گے، کتابیں بستہ ساتھ میں لے کر کیا خوب سب سیکھتے جائیں گے، مل کر اچھے بچوں سے نئے دوست ہم بنائیں گے، شوق محنت اور عزم کے ساتھ علم کی شمع بھی ہم جلائیں گے۔ تو اس طرح سے ان 4 اشعار پر مشتمل ایک خوبصورت سی نظم ہم نے مکمل کر لی ہے۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ اس نظم کو خوبصورت طریقے سے، خوشخط طریقے سے اپنی کاپیز میں لکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے بہت خوبصورتی سے جب لکھیں گے تو اس کے لیے آپ رنگوں کا استعمال بھی کیجئے، کلر پینسلز یوز کیجئے، مارکرز یوز کیجئے، ٹھیک ہے، اسکیچ پینس یوز کیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے آس پاس آپ اسی نظم کو سامنے رکھتے ہوئے، اسکول کو سامنے رکھتے ہوئے کچھ تصویریں بھی بنا سکتے ہیں تاکہ آپ کی نظم اور خوبصورت لگے۔ تو آپ یہ کام مکمل کر کے رکھیں گے، پھر آپ کی ٹیچر آپ کا یہ کام چیک کریں گی، آپ انہیں تصویر کھینچ کے بھی بھیج سکتے ہیں کہ آپ نے کتنی خوبصورتی سے اس نظم کو اپنی کاپی میں تحریر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔